सहाबी जिनका मदीना में सबसे आखिर में इंतकाल हुआ, उन्होंने कहा कि एक दिन मैंने आका से कमी रिस्क की शिकायत की। आपने फरमाया जब घर में जा सलाम कर और कुल वल्लाह पढ़। उसने ऐसा ही किया। उसके ऊपर अल्लाह ने इतनी कसरत से फरागी की, उसका फैज उसके पड़ोसियों तक पहुंचा और इतना पहुंचा कि पड़ोसियों को भी अल्लाह ने रिस्क वसी अता कर दिया। एक दफा सलाम और एक दफा कुल वल्लाह, बस। मैं कई बार बताता हूं, बार बार बताता हूं, इसलिए सबक पक्का भी हो जाए, याद भी हो जाए। घर में तमंगरी आ जाती है, घर में मालदारी आ जाती है, उस घर से जिन्नात खत्म हो जाते हैं। और उस एक बात और बताऊं, एक और मुशाहिदा हुआ है मेरे पास, अनोखा मुशाहिदा। ना मैंने कहीं पढ़ा था, ना सुना था, ना आजमाया था। मेरे लफ्ज गौर से सुन, ना पढ़ा था, ना सुना था, ना आजमाया था। मुझे लोग आके सिखा जाते हैं, मैं तालिब इल्म हूं हर पल का। मुझे एक नहीं कई लोगों ने कहना शुरू कर दिया कि इस अमल की वजह से हमारी बेऔलादियों के मसाइल खत्म हो गए और जादू जिन्नात के मसाइल खत्म हो गए। ये दो चीजें मेरे मुशाहिदे में, क्योंकि साल से अमल बता रहा हूं। कोई आपका हाफजा याद देता है कि मैं घर जाते हुए सूरत सलाम और सूरत कुल वल्लाह का अमल कितने अरसे से बता रहा हूंगा? कोई अंदाजा है आपका हाफजा? कोई किसी का हाफजा बताए उसने इतने अमल से अमल शुरू किया, कोई अंदाजा है? 1 साल, 2 साल, 5 साल, 10 साल? जी 7 साल। आपका ये अंदाजा है कि आपने 7 साल, कैसे यकीन है 7 साल? कोई दलील? खुद अमल कर रहा हूं इसलिए 7 साल से कहते हैं कि आपको फायदा हुआ। जरा बताएं। पहले 5 लोग थे, अब 8 लोग हैं, एक तो ये इजाफा हुआ। और हलाल रिस्क मिल रहा है? कहते वसी में 2 दफा लफ्ज का इन्होंने, वसी में एहतियात से 2 दफा लफ्ज का। 7 साल। और किसी का कोई मुशाहिदा, याददाश्त? कितने साल से बता रहा हूंगा? जी 2 साल से आपका अमल है। जी 5 साल से आपका अमल है। 10 साल से आपका अमल है। हाँ 5 साल, चलो 5 साल लगा लें, ठीक है। 5 साल से बता रहा हूं मैं। बात चीजें ऐसी हैं, दानिस्ता मुस्तकिल बताता हूं, मुसलसल बताता हूं, बार बार बताता हूं। बात चीजें ऐसी होती हैं और दानिस्ता बताता हूं, बात चीजें ऐसी हैं, दानिस्ता बताता हूं। ये मैं इसलिए बताता हूं, याददाश्त रहे। याद दहानी जिंदगी की जरूरत है। ज़क्र फ़इन्न ज़िक्र तनफ़अल मोमिनीन। आपस का मुज़ाकरा, आपस की याद दहानी मोमिनों को नफा दे। मेरा अल्लाह कहता है नफा दे, हम कहें नफा ना हो ही नहीं सकता। मेरा अल्लाह कहता है कुरान में नफा होगा, आपस में याद दहानी, हम कहते हैं नफा नहीं होगा। ये कैसे हो सकता है? तो मैं याद दहानी के तौर पे अर्ज करता हूं कि ये 2 चीजें मेरे मुशाहिदे में मुसलसल आ रही हैं। 5 साल से, बल्कि इससे ज्यादा अरसे से बता रहा हूं, मुसलसल आ रही हैं 2 चीजें। रिस्क की फरावानी तो आ ही रही है, लेकिन 2 चीजें और आ रही हैं। क्या कहा मैंने? एक औलाद के मामला और दूसरा जादू जिन्नात के मामलात। औलाद की परेशानियां, मुश्किलात, मसाइल, और जादू जिन्नात के मसाइल, मुश्किलात, परेशानी। ये 2 चीजें मुसलसल मेरे मुशाहिदे में आ रही हैं। क्यों? फिर दलील भी समझ आती है, जरा गौर से सुनो। ये सूरत इखलास की बरकत आज जो आप बैठ के पढ़ेंगे, ये बात याद रखिएगा, ये बात समझ भी आती है। कैसे समझ आती है? कि हदीस में आता है, मेरे आका का फरमान है, जरा गौर से सुनिएगा, कान लगा के मेरी बात को। मेरे आका का फरमान है, जब बंदा सलाम करता है तो घर में जो जिन्नात होते हैं वो कहते हैं निकलो इस घर से, न सोना न खाना। रिवायत में 2 अल्फाज आए हैं, मफहूम है, न सोना न खाना। जिस ये बताएं, कुत्ता कीचड़ गंदगी में, अक्सर देखा ना, गंदी नालियों में कुत्ता गर्मियों में पानी में बैठा होता है। आपने कहीं तजर्बा देखा हो, गंदे जौहड़ में, गंदे पानी में, गंदी नाली में कुत्ता ना अक्सर ये पानी में, ठंडे पानी में बैठा होता है, हाँप रहा होता है कि उसको ठंडक। वही कीचड़ गंदगी भरा कुत्ता आपके घर में चले फिरे, कभी बिस्तर में, कभी खाने में, कभी किचन में, कभी कहां कहां कहां। तो
कितनी खबासत, गिलाजत, निजासत और बदबू होगी, कोई गुमान कर सकता है? हाँ जी, कर सकता है? बस नजर नहीं आता वही कुत्ता, पर आता है। मैंने क्या लफ्ज कहा? नजर नहीं आता वही कुत्ता, पर बोले तो सही, आता है। नजर नहीं आता वही कुत्ता, पर आता है। क्यों? मेरे हबीब ने वादा फरमा दिया कि उस घर में शयातीन होते हैं, बैतुल खला में शयातीन हैं, पर नजर नहीं आते, पर होते हैं। मेरे हुजूर ने फरमा दिया, बात खत्म हो गई। एक मेरी तेरी निगाह है, एक निगाह नबूवत है। नबी सच्चा, उसकी निगाह सच्ची। नबी सच्चा, उसका फरमान सच्चा। नबी सच्चा, उसका वादा सच्चा। खातिमुन नबीयीन सच्चे, उनकी कायनात का निजाम फरमा दिया सच है, सच है, हक है। निगाह नबूवत से देखी हुई चीजें हैं कि ये शयातीन हैं जो हमारी आपस में जिंदगी में बर्बादियां पैदा करते हैं। जब बैतुल खला की दुआ पढ़ते हैं ये खत्म हो जाते हैं। निगाह नबूवत ने देखा है कि सलाम करते हैं घर में, कोई है या नहीं है, कोई छोटा या बड़ा है, सलाम करते हैं। ये निगाह नबूवत ने देखा है कि उस घर से शयातीन, वो गंदी नाली का कुत्ता, वो गंदा रीछ, वो बंदर, वो खबीस खिंजीर, वो घर से निकल जाता है। बस मेरी निगाह नबूवत मुझे एतमाद है, आपको है? बस इसी का नाम ईमान है, इसी का नाम है मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, इसी का नाम है ला इलाहा इल्लल्लाह, इसी का नाम। नबूवत के वादों पे यकीन है, नबूवत के वादों पे यकीन है, इसी का नाम। नबूवत के वादों में यकीन है, इसी का नाम है। उन्होंने फरमा दिया सलाम कर, कुल हुवल्लाह पढ़, बस तेरे घर से जादू जिन्नात निकल गए। यानी वो जिन्नात, खबीस जिन के जरिए से जादू जिन्नात आता है, वो जब निकल जाएंगे, ना रहेगी बांस, ना बजेगी बंसरी, ना रहेगी कुछ, सारा वजूद ही खत्म कर दिया, वजूद ही खत्म कर दिया। अच्छा, फिर फक्र का वजूद खत्म हो जाता है, फाकों का वजूद खत्म हो जाता है, तंगदस्तियों का वजूद खत्म हो जाता है, बेरोजगारी का वजूद खत्म हो जाता है, महंगाई का वजूद खत्म हो जाता है। फिर दुनिया कुछ हो, अल्लाह पाक इसको खिलाएगा और पिलाएगा, अल्लाह इसको देगा, अल्लाह इसको गैब के खजानों से अता करेगा। फिर दुनिया सारी की सारी मायूस हो जाए, मेरा रब गैब के खजाने से अता फरमा के दिखाएगा और करके दिखाएगा। वकफा बिल्लाहि वलियम वकफा बिल्लाहि नसीरा। हाँ, एक चीज नशीन रखिएगा, इफ्तार की घड़ियां आ रही हैं, वहां एक चीज मैं हर साल बताता हूं, और इसको पाने वाले तो बहुत ज्यादा बैठे होंगे। ये जो मैं आपको बता रहा हूं ना, इफ्तार में 11 दफा पढ़ जो मांग मिले। अल्लाहुम्मा रब्बना अंजिल अलैना माइदतम मिनस समाई तकूनु लना ईदन लिअव्वलिना व आखिरिना व आयतम मिनका वरज़ुकना व अंत खैरुल। मिलता है? किसने पाया? मिलता है? वाकई हाथ है, उससे ज्यादा है कुछ। 11 बार ये आयत पढ़ और जो मांग, दौलत, रिज्क, इज्जत, बेटे, सेहत, खुशियां, खुशहालियां, खैरें, तवंगरियां, राहतें, बरकतें, इज्जतें, शान शौकतें, कलमा, दीदार मुस्तफा, आखिरी वक्त में कलमा नसीब होना, और आंखों की दुनिया, दिल की दुनिया, रूह की दुनिया, मन की दुनिया, जज्बों की दुनिया, सोचों की दुनिया, सोच की दुनिया, विजदान की दुनिया, ओहो, फकीरी, विलायत, कुतुब, अब्दाल, गौस, कलंदर, नकीब, नजीब, अबरार, दोस्ती, इश्क मुस्तफा, मोहम्मद, आले मोहम्मद की मोहब्बतें, उल्फतें, चाहतें, मवद्दतें, मरवतें, मांग दुनिया आखिरत, जो मांग उसके खजाने से इस आयत की बरकत से सदा मिला है, हमेशा मिलता है। वो तो खास कबूलियत की घड़ी है, तो इस वक्त मांग ही मिलता है। जिस पल चाहा ये आयत पढ़ और अल्लाह से अर्ज करके मौला ये अता कर दे, अल्लाह देता है।
رزق مانگ، دولت مانگ، صحت مانگ، کھانے مانگ، عزت مانگ، عافیت مانگ، ملتا ہے۔ اس آیت کو یاد کر لیں، اس آیت کے اندر انوکھا قبولیت کا راز ہے۔ کیا خیال ہے، ملتا نہیں؟ اچھا ملتا ہر پل میں۔ رمضان تو پھر تو رمضان ہے۔ یہ آیت تو اس رات کے جس حصے میں، دن کے جس لمحے میں پڑھ اور پڑھ کے اللہ کے حوالے کر دے، اس کو ملتا ہے۔ وہ تیری کیفیت پہ ہے۔ تیرا جذبہ اگر وجدان کا ہے تجھے جلدی ملے گا، تیرے جذبے میں ٹھنڈک ہے دیر سے ملے گا، وہ تو تیری کیفیت پہ ہے، وہ تو تیرے اندر کے وجدان اور ساز اور سوز پہ، درد پہ ہے، کڑھن پہ ہے، ملتا ہے۔ افطار کے لمحے، افطار کی گھڑیوں میں یہ ابھی سے آیت یاد کر لیں، اور جن کو یہ آیت یاد نہیں ہے میری منت ہے یاد کر لیں۔ چھوٹی سی آیت ہے، سورۃ مائدہ کی آیت نمبر 114، پارہ نمبر 7، سورۃ مائدہ آیت نمبر 114۔ کمال ہے افطار کا لمحہ، افطار کی گھڑی۔ اور اگر ہم مریض ہیں، خدا نہ خواستہ کوئی مریض ہے اور کوئی لاچار ہے اور کوئی ایسا پردیسی ہے کہ جس کی پردیسی ہونے میں واقعی وہ پردیسی ہے، تو پھر وہ ایک اور کام کر لے، وہ اس آیت کو پھر بھی نہ چھوڑے اور کہے مولا میں پردیسی مسافر ہوں، میری مجبوری ہے، تو واقعی میری مجبوری سچی ہے، خود مجبوری نہ بنا لے، میری مجبوری سچی ہے، اے اللہ میں اس آیت کو پڑھ رہا، جو قبولیت روزے داروں کو دے وہ مجھے بھی دے، جو محبوبیت روزے داروں کی قبولیت میں ہے وہ مجھے بھی عطا فرما۔ دیتا ہے، کریم ہے، دیتا ہے، عطا کرتا ہے، شفقتوں کے، راحتوں کے، رحمتوں کے، محبوبیت اور قبولیت کے دروازے کھولتا ہے۔ کیا بار اس آیت کو سحری کے وقت کیوں پڑھیں؟ تہجد کا وقت ہے، خاص قبولیت کا وقت ہے، بڑے بڑے کوئی آہو فغاں، کوئی راز و نیاز کر رہا، اور افطاری کے وقت کیوں پڑھیں؟ اس وقت روزے دار کی مزدوری کے ملنے کا وقت ہے۔ یہ آیت یاد کریں، اس آیت کے اندر بڑی طاقت ہے، اس آیت کے اندر بڑی تاثیر ہے۔ تو بات چل رہی تھی، اس آیت کو یاد کریں گے۔ کون سی آیت؟ اللہم ربنا انزل علینا مائدۃ من السماء، مولا مائدہ دسترخوان بھیج آسمان سے۔ اچھا میں اس دن بیٹھا یہ آیت پڑھ رہا تھا اپنی کسی مقصد کے لیے، کو اللہ سے میں نے لینا تھا، اچانک پڑھتے پڑھتے میں چپ ہو گیا۔ میں نے کہا تو یہ مانگ رہا، اللہ دسترخوان دیتا ہے، اور دسترخوان میں تو ایک چیز ہوتی نہیں۔ دسترخوان سے مراد کیا ہے؟ بھئی ہمارے ہاں جو دسترخوان ہے اور جو آقا کملی والے کا دسترخوان بھی ہوتا تھا، تو اس میں بھی پانی، روٹی، جاؤ وغیرہ ایک چیز پھر بھی نہیں ہوتی تھی۔ اور یہ تو ہمارا دسترخوان، ہم جو آج کل دسترخوان، میرے رب کا دسترخوان کیا ہوگا ذرا بتاؤ تو صحیح۔ اللہم ربنا انزل علینا مائدۃ من السماء، مولا دسترخوان دے، رزق روحانی اور رزق جسمانی۔ ہاں دسترخوان مانگا کرے رزق روحانی کا، رزق روحانی، تسبیحاں، نماز، ذکر، تلاوت، تقوی، نظروں کی پاکیزگی، جذبوں کی پاکیزگی، تنہائیوں کی پاکیزگی، دل میں کسی کے لیے اچھا گمان، دل میں کسی کے لیے اچھا خیال، دل میں کسی کے لیے بدگمانی آتی ہے تو ختم کر۔ کیا پتا تو اس کو مجرم سمجھتا ہے، وہ اللہ کا دوست ہو، وہ اللہ کا ولی ہو، تو پتہ نہیں ان کو کس حال میں سمجھے۔ رزق روحانی مانگا کریں اللہ سے، رزق روحانی مانگا کریں۔ دسترخوان مائدۃ من السماء تکون لنا عیدا، تیری عید ہو جائے گی۔ واہ مولا عیدیں کروا دے۔ یہ آیت واقعتاً دسترخوان اترواتی ہے، دولت کے، رزق کے، برکت کے، صحت کے، راحت کے، رحمت کے، عفو کے، عافیت کے، روحانی دسترخوان، جسمانی دسترخوان، جو نعمتوں کے دسترخوان۔ اور
عیدیں کرواتی ہے یہ آیت۔ یقین کی دنیا چاہیے، یقین سے کر کے دیکھ، کانپتا ہے دل تیرا اندیشہ طوفان سے کیا، تو کہتا ہے پتہ نہیں میں پڑھوں گا، وہ تھے ولی تھے، ٹھیک ہے ولایت کی زبان میں تاثیر ہوتی ہے، لیکن ایک بات یاد رکھنا، وحی کی تاثیر قیامت تک رہے گی۔ وحی کے پیچھے میرے کملی والے کے زبان اطہر، دل مبارک اور جبریل اور رب کی تاثیر شامل ہے۔ وحی کی تاثیر ہے، قرآن وحی ہے، فرمان مصطفیٰ وحی ہے، اور بندہ ڈرتا ہے پتہ نہیں میں پڑھوں گا ملے گا ہی نہیں ملے گا، نہیں، تو یقین کامل، یقین کامل، یقین کامل، غافل کہ مغلوب گمان تو ہے، گمان کر بس پھر ہو گیا، میرے دل نے اللہ ہو کیتا، میں رکھ توکل دھو کیتا۔ بائدۃ من السماء تکون لنا عیدا، اس کا ذرا آیت کا نا ترجمہ تھوڑا سا اٹھا کے پڑھ لیں، ابھی آپ کے پاس موبائل ہو نا، دعا کے بعد اس کے ترجمے کو گھومیں۔ مائدہ سورت 7واں پارہ آیت نمبر 114، اس کا ترجمہ کیا ہے؟ ذرا غور سے دیکھیں، اس کے اندر تو کائنات ہے، اس کے اندر تو پیکج ہی پیکج پڑے ہیں سارے، تو اس آیت کو یاد کرنا چاہیے، یقین جانے۔ ایک جوان مجھ سے ایک عجیب بات کہہ گیا، شوخ نوجوان کو نصیحت میں کیا کروں، بڑا عجیب بات کہہ گیا، مجھ سے کہنے لگا میں نے اللہ سے دل کی دنیا مانگی اور پڑھی اس آیت کو کہ مولا سنا ہے تیرے کوئی ولی تھے جن کے دل کی دنیا آباد تھی، اڑڑے دل کو آباد کر گھن عمل اج وقت ہے، اعتدا نازک بدن تھی سی زمین اندر دفن، پوشاک ہوتی سیدہ تیرا کفن، کر گھن عمل وقت ہے۔ کوئی دل کی دنیا پانے والے بڑے ولی سنے، کتابوں میں تذکرے پڑھے، کچھ دیکھے بھی صحیح، مولا میں تجھ سے ایک مانگتا ہوں، الہی کہ تجھ سے کیا، الہی کہ تجھ سے کیا، کوئی کیا مانگتا ہے، الہی میں تجھ سے تجھے مانگتا ہوں، واہ واہ سبحان اللہ، الہی کہ تجھ سے کیا، کوئی کیا مانگتا ہے، الہی میں تجھ سے تجھے مانگتا ہوں۔ کہنے لگا میں نے دن رات پڑھی آیت، دل کی دنیا مانگی اللہ سے، بس مولا دل کی دنیا عطا فرما، دل کی دنیا عطا فرما۔ اور یقین جانیے اس نے مجھے جو دل کی دنیا کی کیفیات بتائی نا، میں رو پڑا، میں رو کہ مولا مجھے بھی دے دے۔ ہاں اب ہیں، اب بھی ہیں ایسے پاگل دیوانے جو پیچھے پڑ گئے اور لے لیا، جو یندہ یا بندہ تلاش کرنے والے نے پا لیا، پاگل ہیں، اور کچھ ہیں جو کھڑے ہیں کنارے پہ، پتہ نہیں نمرود کی آگ ہے جلا دے گی، اور عشق کود پڑا کسی منگتے کے لیے، کسی بھکاری کے لیے، کسی محتاج کے لیے، کسی اس جوان کی طرح پیچھے پڑ جانے والے کے لیے، جو جوان بس کہنے لگا میرا دن تھی، میری رات تھی، میری صبح تھی، شام تھی، کہنے لگا رات کو آنکھ کھل جاتی نا، جب تک 11 دفعہ پڑھ نہیں لیتا تھا، اور بعضوں کا جوانی کی نیند آنکھ پھر بند ہوتی تھی اور پھر آنکھ کھلتی تو خیال آتا اتنی دفعہ میں نے پڑھا ہوگا، چلو 11 دفعہ پوری، کہا پھر 11 دفعہ پوری نہیں ہوتی تھی، اللہ کو کتنا ترس آتا ہوگا، سوچو تو صحیح طرح ہے۔ اس جوانی کے جذبے، جوانی کی امنگیں، جوانی کی امیدیں اور جوانی کے جذبات، جوانی کی کیفیات سب کچھ ہے، اور میرا رب اندر ہی اندر، میرا رب فرشتوں کو کہ میرے فرشتوں تمہارے اندر یہ جذبے کیفیت میں نے رکھی ہی نہیں ہے، تمہارے اندر صرف عبادت کا جذبہ رکھا ہے، اس کے اندر جوانی ہے، پھر بھی مجھے چاہ رہا اور یہ کہہ رہا کہ الہی کوئی تجھ سے کیا، کوئی کیا مانگتا ہے، الہی میں تجھ سے تجھے مانگتا ہوں، دل کی دنیا، دل کی دنیا۔ اور کہا میرے دن میرے رات ایسے گزرے، میں نے اللہ سے دل کی دنیا مانگی، پتہ نہیں کتنا عرصہ مانگتا رہا۔ یقین جانیے بعض اوقات نا اللہ پاک کسی بندے کو آزماتے ہیں، کچا ہے یا پکا ہے،
جب بندہ ڈٹ جاتا ہے، جم جاتا ہے اور اس کا جذبہ سچا ہوتا ہے، ایک پل میں سے سوئچ آن ہوتا ہے، ٹک سی آواز آتی ہے اور ایک پل میں دل کی دنیا روشن ہو جاتی ہے۔